रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत से दुआ आपके लिए, आपके फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जिस बात का डर था ना वही बात हो गई। जो चीज़ें हम आपके साथ शुरू से कह रहे थे कि आप जिस तरह से कहते थे कमेंट में आके कि आखिर 2000 अपने घर क्यों नहीं जाती है, आखिर उसके माँ बाप मिलते क्यों नहीं है, आखिर ये मामला सेट क्यों नहीं होते। हमने एक ही बात कही, जब तक ज़हीर और शब्बीर और नूर बीबी और ये पूरा गैंग बाहर है, जब तक ये जेलों से बाहर हैं, ये पूरा का पूरी मेहदी काज़मी साहब की फैमिली किसी भी तरीके से सेफ़ नहीं है। सिर्फ एक 5 घंटे की मुलाकात इस 6 महीने के अंदर हुई और आपने उसका ढंढोरा देख लिया कि जो चीज़ें मंजर आम पर आ रही हैं और जिस तरह से इन्होंने मेहदी काज़मी साहब की फैमिली को हरासा करने का सिलसिला शुरू किया है, उसी चीज़ से हम डरते हैं। उसके बाद इस माहौल के अंदर अगर बच्ची घर आ जाती तो आप सोचिए कि उसके बाद ये लोग क्या करेंगे। मेहदी साहब की 5 घंटे की मुलाकात, जिसके अंदर मेहदी साहब ने खुद ये स्टेटमेंट दी कि बच्ची ने कोई भी ऐसी बात नहीं की जो कि डराने वाली बात हो या कोई ऐसी, बस बच्ची से सिंपल उसकी मिसिंग की, प्यार की और जो भी बातें वो हुई, क्योंकि वहाँ जज साहब ऑलरेडी मौजूद थी और उन्होंने इस किस्म के सवालात करने से मना किए थे। अब सवाल ये पैदा होता है आखिर किस चीज़ का डर है। पहले पूरा का पूरे इनकी टीम शुरू हुई, पूरी की पूरी अदाकारा से लेके उनका पूरे चीले वो सारे के सारे शुरू हुए। और अब रिसेंटली इतलात कल के वाक़या मैं बता रही हूँ कि कल मेहदी साहब के साथ क्या होता है। कल मेहदी साहब को एक मैसेज रिसीव होता है, उसकी जो डीपी है उसके ऊपर मेहदी साहब की सबसे छोटी वाली बेटी, उसकी तस्वीर जो है वो लगी होती है। उसके बाद मेहदी साहब जब उस मैसेज को पढ़ने की कोशिश करते हैं तो वो मैसेज डिलीट हो जाता है। इब्तदाई मैसेज जो मेहदी साहब सुन सके उसके अंदर, क्योंकि वो बंदा भी ऑनलाइन था, ज़हीर भी ऑनलाइन थे या मेहदी साहब भी ऑनलाइन थे, मैसेज को जब सुना गया तो उसके अंदर ज़हीर कहता है कि आपकी ऑलरेडी 2 बेटियां और भी हैं, उनके मुस्तकबिल के बारे में सोचिए। मेहदी साहब को एक बेटी की ज़िंदगी बर्बाद करने के बाद, एक बेटी को उठा के ले जाने के बाद, एक बेटी को कि पूरी ज़िंदगी, पूरा उसका मुस्तकबिल बर्बाद कर दिया, इस पूरे ख़ानदान को तबाह बर्बाद करने की कोशिश की गई। अब वो जो 2 कमसिन मासूम बच्चियां हैं उन तक के लिए, उस बाप की हालत सोचिए कि जिसकी एक बेटी पहले ही इसने बर्बाद की और अब दूसरी बेटियों का ये नाम लेता है, ये जालिम बदमाश इंसान। आप सोचें कि कितने खौफनाक, कितने ये डराने वाले और कितने बेहिस लोग हैं। और इतनी इसको शर्म और हया नहीं आई, ये नहीं सोचता कि ये मैसेजेस जो वो कर रहा है ये रिकॉर्ड का हिस्सा बनती है, ये आपके पास प्रूफ आते हैं। अब ये मैसेज 20 तारीख को आके बेटा आपने अदालत के अंदर प्रूफ करना है, क्योंकि मेहदी काज़मी साहब ने ज़हीर की ज़मानत मनसूखी के लिए, क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह से इनको थ्रेट दिए जा रहे हैं, जिस तरह से इनके घर वालों को डराया जा रहा है, जिस तरह से सीधा सीधा बच्चियों का नाम लिया गया, भाई इस ज़हीर को क्या पड़ी है कि वो इन बच्चियों का मुस्तकबिल के बारे में सोच रहा है। ये मुस्तकबिल के बारे में नहीं सोच रहा है, ये सीधी सीधी धमकी लगा रहा है कि अगर इस मामले से पीछे नहीं हटे, अगर हमारे मामलात से पीछे नहीं हटे तो हम आपकी उन 2 बेटियों के साथ भी कुछ कर सकते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह मौला हिफाजत फरमाए मेहदी काज़मी साहब और उनकी फैमिली की। यही चीज़ें थी जो हम आपको समझा रहे थे कि बच्ची का घर आ जाना या अदालत का ये शेल्टर होम का बच्ची को घर भेजना इतना आसान नहीं है। जब तक ये दरिंदे आज़ाद हैं, जब तक ये वहशी दरिंदे आज़ाद हैं, तब तक इन बच्ची को किसकी ज़मानत पे घर भेजा जाएगा। ये जो उस बाप को नहीं बख्शते, कभी उनको इस बच्ची की तस्वीर भेजते हैं, वो भी थाने के अंदर से बैठ के। कभी अब जिसको मालूम है कि केस चल रहा है, 20 तारीख को उसकी इंतहाई अहम हेयरिंग है, और उसके बावजूद ये जो कुछ भी चल रहा है 2-3 दिन से, उसमें ये चीज़ होना लाजमी थी, उनकी तरफ से थ्रेट जाना था। इसीलिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो ये लोग चाहते थे कि जो मुलाकात के अंदर बातें हुई ये मंजर आम पर आएँ, और इसकी कोशिश थी कि बच्ची से मिलने का एक बहाना हो जाए ताकि उस बच्ची को भी डराया जाए जो उसके बाप को धमकियाँ दे सकता है। आप खुद इससे अंदाज़ा लगाएं, जो हम एक एक बात करते रहे आज तक इस ज़हीर गैंग के हवाले से, वो सब सच साबित हो रही हैं। इसकी कोशिश थी कि ये बच्ची से मुलाकात करता, जिस तरह बच्ची को पहले धमकाया, डराया और अपने ही सगे बाप और माँ के ख़िलाफ़ वरगला के उनके ख़िलाफ़ बयानात दिलवाए, इसी तरह ये इतना नहीं सोच रहा कि इसकी हैसियत क्या है। टिड्डी जितनी इसकी शक्ल है, टिड्डी जितना इसका ख़ुद का वजूद है, और ये मेहदी साहब को धमकियाँ लगा रहा है कि 2 बेटियाँ तुम्हारे घर पर और भी हैं। अस्तगफिरुल्लाह, ये इतने वहशी लोग हैं, ये इतने दरिंदा सिफत लोग हैं जिसके बारे में हम आपको बताते रहते हैं और जिसके बारे में हम आपसे कहते रहते हैं। इसको डर किस चीज़ का है? ये अब धमकियों पे क्यों उतरा? ये इसलिए धमकियों पे उतरा क्योंकि इसको पता चल गया कि मेहदी काज़मी साहब ने एक दरख्वास्त देनी है जिसके अंदर ज़हीर और शब्बीर की ज़मानत मनसूखी, क्योंकि अब जिस तरह से ये लोग थ्रेट और जिस तरह की हरकतों पे गुंडागर्दी पे उतर आए, उसके बाद ये तमाम चीज़ें लाजमी हैं। फिर इसकी सगी बहन जो है वो 3rd क्लास यूट्यूबर कहती है
کہ ہم تو سگے اور ہم تو سچے لوگ ہیں، ہم تو صاف ستھرے لوگ ہیں. بچی نے جتنے بیانات دیے ہیں وہ کسی دباؤ میں آ کے نہیں دیے، بلکہ دباؤ میں تو اپنے باپ کے پاس تھی، وہ اپنے باپ کے پاس پریشان تھی. ہمارے پاس تو خوش و خرم رہتی تھی، بڑے عیاشی میں رہتی تھی. ہم نے وہ عیاشی والا گھر بھی دیکھا، وہ ہم نے پاپڑوں کے شاپر بھی دیکھے، اور اس کے سارے جھوٹ کھلے کے بیچاری بچی جو ہے وہ خود سے آئی تھی، پیروں میں گر گئی. جو نور بی بی کی کہانیاں تھیں کہ پیروں وچ گر گئی، مینوں رحم آ گیا، میں رکھ لی سی. وہ سارے بیان دی جھوٹے بیان، اور اس جھوٹے بیان غنڈے غرد، یہ ظہیر گینگ، یہ فرضی جعلی نکاح کرا کے، یہ بچی کے خلاف ورغلا کے، بچی کو ماں باپ کے خلاف کر کے، ماں باپ سے وہ دشمنی انہوں نے کی ہے. ماں باپ بیچاروں کو اگر ایک تسکین کا ایک چھونکا تھوڑا سا بھی، اگر ان کو اپنی بچی سے ملنے کے بعد تھوڑا سا بھی سکون کا احساس ہوا ہوگا، تب اس کو برباد کرنے کے لیے، اس کو تباہ و برباد کرنے کے لیے انہوں نے یہ چیزیں شروع کر دی. پہلے بچی سے ملاقات کی ایک جھوٹی اپیل کی گئی، اس کے اوپر سے مہدی صاحب پریشان بھابھی، اور اب یہ 2 بچیوں کا نام. ہم بالکل سوچ سکتے ہیں، اور اس موقع پر مہدی کاظمی صاحب سے کہیں گے کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ یہ وہ خود جو بندہ اندر سے ڈر رہا ہوتا ہے، کانپ رہا ہوتا ہے نا، اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اگلے کو ڈرائے. یہ خود اپنے کیے ہوئے انجام کو بھگتے گا. اور جس طرح سے ان لوگوں نے دھمکیوں کا سلسلہ شروع کیا ہے، جس طرح سے یہ تو خود اس کی ابھی وہ ساری چیزیں نکل لی نا، کہ یہ جس طرح سے چھوٹا شاپر مشہور تھا، اور جس طرح سے یہ موبائل چوریاں کرتا تھا، اس نے جس طرح سے اس بچی کا ٹیب جو ہے، جس کے اندر ساری کارستانی تھی، اس کو جو ہے وہ گم کیا. گو کہ ان کی پشت پناہی پولیس کر رہی ہے، گو کہ ان کو سپورٹ کرنے والی پولیس ہے، گو کہ ان کے ساتھ ان کے جتنے ثبوت اور جتنے ان کی چیزیں ان کو چھپائے گی مٹائے گا. کیونکہ وہ ٹیبلٹ وہ اصل چیز تھی جس کے اندر سے پتہ چل سکتا تھا کہ وہ کون سے پیغامات سے رسائی ہوئی، وہ کون سی چیزیں تھی جو اس بچی نے گیم کھیلی یا نہیں کھیلی. وہ ساری چیزیں اس ٹیب سے پتہ چل سکتی تھی. مگر ہماری ناکام پولیس سے نہ تو وہ ٹیب سنبھالا گیا، نہ ظہیر کے پاس سے کوئی موبائل یا کوئی ڈیوائس جس سے وہ گیم کھیلتا تھا. مطلب جو مین چیز تھی، جو اس کیس کا اہم چیز تھا، اسی کو کلیکٹ نہیں کیا گیا. کوئی CCTV فوٹیج نہیں کلیکٹ کی گئی. آج تک آپ کو بڑی بڑی چیزیں ہوئی ہیں، فوٹیج آ جاتی ہے، مگر اس کیس کی ایک بھی CCTV فوٹیج نہیں آئی. یہ وہ پاکستان ہے جس کی خفیہ پولیس، خفیہ ایجنسی دنیا بھر میں مشہور ہے، مگر یہ وہ کیس ہے جو سمجھ سے بالا تر ہے. نور بی بی کو گرفتاری کی بات کی جائے تو سمندری طوفان آ جاتا ہے، برسات آ جاتی ہے، مینڈک نکل جاتے ہیں، کشتیاں کم پڑ جاتی ہیں. جہاں پہ ظہیر اور شبیر کو جیل سے نکالنے کی ہو تو 2 دن کے اندر ان کی درخواست قبول ہو جاتی ہے، دونوں باہر آ جاتے ہیں، دھمکیاں لگاتے ہیں ماں باپ کو. اب پتہ ہے ان کی درخواستیں بھی قبول ہوتی ہیں، اس دن سماعت بھی ہوتی ہے. جب مہدی صاحب کی کوئی درخواست ہوتی ہے تو نہ عدالت میں جج ہوتے ہیں، نہ وکلا ہوتے ہیں. عجیب تماشا لگایا ہوا ان لوگوں نے، اور عجیب بے حسی کا عالم ہے. ایک ملاقات ان کو اتنی بھاری پڑ گئی ہے تو سوچیں آپ لوگوں کے وہ سوال کہ بچی گھر کب آئے گی، بچی گھر کب آئے گی. اس ماحول میں جب تک مجرمان آزاد ہیں، گھوم رہے ہیں، اس موقع پر بچی کا گھر لانا بالکل بھی کسی بھی طریقے سے صحیح نہیں ہوگا. میری ریکویسٹ ہوگی سب سے کہ عدالتوں سے کہ اس کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے، اس کی ضمانت منسوخ کی گئی، کیونکہ یہ جو کہہ رہا ہے یہ کر بھی سکتا ہے، یہ گھر جا کے کوئی نقصان بھی پہنچا سکتا ہے، کیونکہ یہ ہے تو اسی شہر میں. اس کو فوری طور پہ گرفتار کر کے اس کو کیفری کردار تک پہنچانا بہت ضروری ہے. اپنا خیال رکھیے گا. نیو اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.